are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. आज जो मेरे पास मजमून है वो है यूनतन की वफादारी. आमीन. क्या मजमून है? यूनतन, जिसे हम अंग्रेजी में जॉनथन भी कहते हैं. बाइबल मुकद्दस में सबसे अहम तरीन जो मजमून है वो वफादारी है. वफादारी. और इसकी जो सज़ा है बेवफाई की, नाफरमानी की, वो बहुत ख़तरनाक और बार बार बाइबल मुकद्दस में बताई गई है. और मुख्तलिफ़ कहानियों में ये बताया गया है कि किस तरह से लोगों ने खुदा के साथ बेवफाई की और उनकी ज़िंदगी का अंजाम जो है वो क्या हुआ. ज़िंदगी के अंदर मुख्तलिफ़ मोड़ों पर अप एंड डाउन्स आते रहते हैं. हमारे यहाँ जो अमली इक़दाम हैं या चलने के रास्ते हैं वो कठिन हो सकते हैं, मुश्किल तरीन हो सकते हैं. उनमें कई तरह की ढलानें हो सकती हैं, ऊंच नीच हो सकती है, लेकिन खुदा हर सूरत में, हर मौसम में, हर हालात और हर मुश्किल में वफ़ादारी का तकाज़ा करता है, वफ़ादारी को मांगता है. और वफ़ादारी जो है वो कमिटमेंट के साथ की जाती है, एक अहद के साथ की जाती है, जिसको पूरा करना जो है वो वफ़ादार शख्स के लिए ज़रूरी हो जाता है. तो यूनतन का मतलब है गॉड हैज़ गिवन. यूनतन का क्या मतलब है? जॉनथन का गॉड हैज़ गिवन. यूनतन साउल बादशाह का बेटा है, ये उसका बड़ा बेटा है और शाही फ़ौज के ऊपर जो है ये बड़ा अफसर है, बड़ा ऑफिसर है यूनतन. इसे मुकर्रर किया है साउल बादशाह ने. और आप जानते हैं कि साउल बादशाह जो है वो इसराइल का पहला बादशाह है जिसे शमूएल ने मसा किया. और इसका पहला जो बेटा है उसका नाम यूनतन है. और यूनतन फ़ौज के ऊपर, एक शाही फ़ौज जो हाई लेवल की है उसके ऊपर जो है वो लीड करता है, उसका ऑफिसर है. लेकिन ये दाऊद से वाकफियत रखता है. ही नोज डेविड. वो दाऊद को बड़े करीबी से जानता है. उसने देखा है कि उसका हम उम्र ही था दाऊद जब उसने जाती जूलियत को मार गिराया. ही नोज, वो उससे जानता है. और यूनतन मोहब्बत और वफ़ादारी का एक बेहतरीन शाहकार है जिससे हम अपनी ज़िंदगी में चर्च को सीख सकते हैं. वी कैन सी इट कि यूनतन जो है वो एक चर्च है और चर्च से खुदा ये तकाज़ा करता है हर एक रुकन से, हर एक मेंबर से, हर एक बॉडी ऑफ क्राइस्ट से कि वो वफ़ादारी को ज़ाहिर करें, वो खुदा के साथ वफ़ादार हो. सो वफ़ादार जो है वो सिर्फ़ अपने लिए नहीं जीता. ये वफ़ादार होने की पहली सिफ़त है, क्वालिटी है. जो शख्स भी वफ़ादार होगा वो सेल्फिश नहीं हो सकता, वो खुद गर्ज नहीं हो सकता, वो सिर्फ़ अपने लिए नहीं जिएगा. अगर कोई शख्स के मैं सिर्फ़ अपने लिए जीता हूँ, मेरे लिए ये है, मैंने ये करना है, मैंने ये खाना है, मुझे ये मिल जाए, मैं ये करूँ, तो आपकी वफ़ादारी कभी भी साबित नहीं हो सकती है. जब तक आप किसी दूसरे शख्स के साथ जो है कोई अहद जो है उसे ना निभाएं तो आप वफ़ादार नहीं कहला सकते हैं. सो बदकिस्मती से साउल के अंदर, यूनतन के बाप के अंदर, साउल जो बादशाह है उसके अंदर ये फॉल्ट है कि उसने खुदा की मर्ज़ी को रद्द कर दिया. वो बादशाह चुना गया, उस पर मसा का तेल डाला गया, उसे मुकर्रर किया गया, उसे नबी ने मुकर्रर किया. वो किंगडम पर राज करता है, वो बादशाहत को चला रहा है, अफवाज उसके अंडर है, लेकिन वो खुदा की मर्ज़ी से बाहर चला गया. वो खुदा की मर्ज़ी से बाहर चला गया, वो खुदा के मंसूबे से बाहर चला गया. और वो जीना चाहता है लेकिन खुदा की मर्ज़ी के बग़ैर, अपनी मर्ज़ी से वो जीना चाहता है. उसे इख्तियार खुदा ने दिया है, वो खुदा की कौम पर इख्तियार रखता है, अथॉरिटी रखता है, लेकिन वो अपनी मर्ज़ी से लीड करना चाहता, अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी को जीना चाहता है. उसने खुदा की मर्ज़ी को रद्द कर दिया.
اس نے خدا کی مرضی کو رد کر دیا ہے, خدا کی مرضی کو نظر انداز کر دیا ہے. اب اس کے نزدیک خدا کیا چاہتا ہے, خدا کی کیا مرضی ہے, خدا کی کیا فطرت ہے, خدا کی کیا سوچ ہے, خدا کیا سزا دے گا, خدا کی کیا شرائط ہے, خدا کا خوف کیا ہے, اس کے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں رہی ہے. وہ اب خدا نہیں کرتا ہے, اس کی باتوں میں اب خدا نظر نہیں آتا, اس کے جملوں میں خدا نظر نہیں آتا, اس کی مشکل میں خدا نظر نہیں آتا, اس کے فیصلوں میں خدا نظر نہیں آتا, اس سے اگر کوئی پوچھنے آتا ہے اس کے جملوں میں خدا کا لفظ نظر نہیں آتا. There is no God. وہ خدا کو براہ راست بھول گیا ہے کہ اس کو یہ پوزیشن کس نے دی ہے, یہ وقار, یہ معیار, یہ دولت, یہ شہرت کس نے دی ہے. اس نے خدا کی مرضی کو رد کر دیا اور اپنی مرضی کے مطابق جو ہے اپنے کاموں میں بیزی ہو گیا. He is doing that his work جو خدا کی مرضی کے متحد نہیں ہے. سو خدا جو ہے جب ہم اسے رد کر دیتے ہیں تو ساری چیزیں جو خدا نے ہمارے لیے روکی ہوتی ہیں وہ ہمارے لیے ریلیز ہو جاتی ہیں, جیسے کہ لعنت, بدروہیں, مشکلیں. جب ہم خدا کے انگیسٹ چلے جاتے ہیں, خدا کی مرضی کے خلاف کام کرتے رہتے ہیں, تو وہ لعنتیں, وہ بیماریاں, وہ بدروہیں جو رکی ہوتی ہیں, اس لیے رکی ہوتی ہیں کہ ہم خدا کی مرضی کے تابع ہوتے ہیں, وہ ساری ہماری زندگی اور خاندان میں ریلیز ہو جاتی ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ ساؤل کی زندگی میں بدرو داخل ہوئی. کیوں داخل ہوئی؟ اسے خدا نے نہیں بھیجا, لیکن جب ہم خود خدا کی مرضی کو رد کرتے ہیں تو پھر بہت ساری بدروہیں, بہت ساری بیماریاں جو ہیں وہ زندگی میں داخل ہو جاتی ہیں. سو ساؤل جو ہے وہ داؤد سے نفرت کرتا ہے, حالانکہ داؤد جو ہے وہ بہت چھوٹا تھا اور ساؤل کی عمر اور داؤد کی عمر میں بہت فرق ہے. لیکن داؤد چونکہ بچپن سے جنگجو رہا ہے, ایماندار رہا ہے, اور اس نے جاتی جولیت کو مارا ہے. اور اس وقت گلیوں میں, کوچوں میں یہ گیت گایا گیا تھا کہ ساؤل نے تو ہزاروں مگر داؤد نے لاکھوں کو مارا ہے. اور ساؤل نے یہ سنا ہے, اس کے اندر جیلسی ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ میری جگہ لے لے گا. یہ بڑی پرابلم ہے جب ہمارے اندر یہ خوف پیدا ہو جاتا ہے کہ کوئی میری جگہ لے لے گا, تو ہم اس کے خلاف جو ہے وہ اپنے اندر نفرت رکھ لیتے ہیں, بغض رکھ لیتے ہیں. تو ساؤل کے اندر جو ہے وہ داؤد کے لیے بہت نفرت ہے, یہاں تک نفرت ہے کہ 30 سے زائد, more than 30 times اس نے کوشش کی ہے کہ وہ داؤد پر قاتلانہ حملہ کرے, وہ داؤد کو سرے سے ہی مار دے, ختم کر دے. ساؤل نے کئی مرتبہ یہ پلان کیا ہے کہ وہ اسے مار دے, کیونکہ وہ اسے زور آور دیکھتا ہے, چاہے وہ کمزور ہے, چاہے وہ عمر میں چھوٹا ہے, چاہے وہ چھوٹی عمر سے لڑتا رہا ہے, لیکن ساؤل کے پاس بہت سارے ہتھیار ہیں, بہت سارا لباس ہے, لیکن وہ اپنی دنست میں اسے زور آور دیکھتا ہے, اسے طاقتور تسلیم کرتا ہے, اور وہ سوچتا ہے کہ یہ چونکہ فاتح رہا ہے, یہ آگے بھی فتح مند ہو سکتا ہے, ممکن ہے یہ بادشاہ ہو جائے. اور اس نے اپنے بیٹے کے کان میں یہ بات بھری ہے, اس نے یونتھن کو بتایا ہے کہ یہ داؤد جو ہے یہ بڑی خطرے کی علامت ہے ہمارے خاندان کے لیے, یہ بادشاہ ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ میں نے اس کے بچپن میں اسے دیکھا ہے کہ یہ جنگیں جو ہے وہ جیتتا رہا ہے, یہ فاتح رہا ہے, اور یہ جنگ جو ہے ممکن ہے کہ یہ تخت لے لے, یہ پوزیشن لے لے, اور یہ تیری پوزیشن ہے, میرے بعد تجھے بادشاہ ہونا چاہیے, اور ممکن ہے یہ داؤد ہو جائے. لہٰذا اس نے کہا کہ یہ جو نفرت ہے اسے اگلی نسل میں بھی دیا جائے اور یہ کنٹینیو رہے, لیکن خدا وفاداری کے ذریعے جو ہے اپنی مرضی کو پورا کر دیتا ہے. آمین. خدا وفادار لوگوں کے ذریعے اپنی مرضی کو پورا کر دیتا ہے. سو آئیں ہم پہلا سموئیل 18 باب اور اس کی 4 آیت کو پڑھیں گے بائبل مقدس میں سے. خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے, تب یونتھن نے وہ بکا جو وہ پہنے ہوئے تھا اتار کر داؤد کو دی. سو یہ کس نے دی؟ یونتھن یونتھن نے. کس کو دے دیا؟ داؤد کو. اور
साउल ने अपने बेटे जोनाथन को दिया था। यूनाथन को उसने जंगजू बनने के लिए हथियार दिए थे और वो बिल्कुल उसके कद काठ के मुताबिक थे और उसने ये सोचा था इसके बाद ये होगा और ये उसका दिया हुआ इख्तियार था। लेकिन यूनाथन ने क्या किया, अपना जो इख्तियार है वो दाऊद को दे दिया। क्यों? आप अंडरस्टैंड करेंगे कि यूनाथन के अंदर वफादारी है। किसके साथ? खुदा के साथ। जब आप खुदा के साथ वफादार होते हैं तो फिर खुदा आपको अपनी मर्जी के लिए इस्तेमाल करता, फिर आप खुदा की मर्जी के नीचे होते हैं, फिर खुदा की मर्जी आपके ज़रिए पूरी होती है। सो यूनाथन ने अपनी चीज़ें दाऊद को देना शुरू की। जी। और अपनी पोशाक बल्कि अपनी तलवार और अपनी कमान और अपना कमरबंद तक दे दिया। सो जो कुछ उसके पास था, जो कुछ उसके पास था उसने क्या कर दिया? दाऊद को दे दिया। दाऊद के पास ये चीज़ें नहीं थी। वो फौज के लिए सिलेक्ट नहीं किया गया था, वो उसे बनाया जा सकता था। उसने जंग जीती थी, उसने एक बहुत बड़े दुश्मन को मारा था, लेकिन साउल के पास इख्तियार था, लेकिन उसके पास इख्तियार तो था लेकिन वो खुदा की मर्जी के नीचे नहीं था। कई मरतबा हम सोचते हैं कि फ़लाँ इख्तियार वाला जो है वो मेरे फेवर में काम नहीं कर रहा। अगर कोई इख्तियार वाला आपकी फेवर में काम नहीं कर रहा तो पॉसिबल है वो खुदा की मर्जी के ताबिया नहीं है। इसीलिए यीशु मसीह ने इसे ईजी किया। उसने कहा जैसे तेरी मर्जी ज़मीन पर भी। और हम नहीं समझते, हम समझते हैं प्राइम मिनिस्टर हमें फेवर करे, हमें चीफ ऑफ आर्मी फेवर करे, हमें कोई MPA MNA फेवर करे, हमें कोई पुलिस ऑफिसर फेवर करे, हमें कोई IG SSP फेवर करे, हमें कोई और जागीरदार जो है वो फेवर करे। जब खुदा अपने आसमान को खोलता है तब ज़मीन पर ज़िंदगियों के दिल जो हैं वो खुल जाते हैं। और अगर कोई शख्स खुदा के ताबिया नहीं तो वो खुदा के लोगों के लिए कभी भी दस्तयाब नहीं हो सकता, वो कभी भी खुदा के लोगों के लिए इजी नहीं हो सकता, वो हमेशा आपको टफ टाइम देगा। इसलिए हम पार्लियामेंट पर, प्राइम मिनिस्टर लीडरशिप पर, हम सूबाई लीडरशिप पर, हम हर जगह चर्च जो है वो खुदा की मर्जी को मांगता रहता है। क्योंकि जब आप अथॉरिटीज़ में खुदा की मर्जी को मांगेंगे तो आपकी ज़िंदगी में खुदा की फेवर ट्रांसफ़र होगी। आप मेरी बात को अंडरस्टैंड कर रहे हैं? इसलिए ये बड़ा अहम जुमला है कि खुदा की मर्जी आए, खुदा की मर्जी आए, खुदा की मर्जी आए। और जब खुदा की मर्जी आएगी तो चाहे इख्तियार जिसके पास मर्जी हो वो आप तक मुंतकिल हो जाएगा। आमीन, वो आप तक मुंतकिल हो जाएगा। सो डोंट थिंक कि बहुत बड़े बड़े रिलेशनशिप जो हैं वो चीज़ों को ट्रांसफ़र करते हैं, खुदा की मर्जी ट्रांसफ़र करती है। तो साउल की ज़िंदगी में से क्या निकल गई है? खुदा की मर्जी। और जब हम खुदा की मर्जी के ख़िलाफ़ चलते हैं तो हम खुदा के लिए भी टफ बन जाते हैं, हम खुदा के लिए भी मुश्किल बन जाते हैं। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि खुदा आपसे निपट नहीं सकता, खुदा बड़ी आसानी से निपट सकता है, लेकिन वो हमें हलाक नहीं करना चाहता, तौबा तक नौबत देना चाहता है। लेकिन जब हम खुदा की मर्ज़ी पर नहीं चलते तो हम खुदा के कामों में भी मुश्किल पैदा करते हैं, उसे डिले कर देते हैं, उसे लेट कर देते हैं, क्योंकि हम खुदा की मर्ज़ी के ताबिया नहीं होते। तो खुदा यहाँ पर यूनाथन को इस्तेमाल कर रहा है, क्योंकि यूनाथन जो है वो खुदा के मंसूबे को जानता है। और यूनाथन ना सिर्फ खुदा के मंसूबे को जानता है, वो अपने बाप के मंसूबे से भी वाकिफ़ है कि उसका बाप क्या चाहता है, और इसी तरह वो आगे जो है बढ़ता जाएगा। सो दाऊद के अंदर जो है वो यूनाथन के बाप की साउल का बड़ा खौफ है। उसने जाति जूलियत को मार गिराया, लेकिन साउल का फियर जो है वो दाऊद के ऊपर तारी है। और ये बड़ा क्वेश्चन है कि जूलियत को दाऊद ने बड़े फेथ के साथ डिफीट किया था। उसने बड़े दुश्मन को ईमान से मारा था, लेकिन अब वो खौफ के मारे मर रहा है। ईमान का दुश्मन जो है वो खौफ है, फियर है।
ایماندار کا دشمن جو ہے وہ خوف ہے. آپ کا بڑا دشمن بھی چھوٹا ہو سکتا ہے اگر آپ کی زندگی میں خوف نہیں بلکہ ایمان ہے. لیکن اگر آپ کی زندگی میں ایمان نہیں ہے اور خوف ہے, فیئر ہے, تو آپ کا چھوٹا دشمن بھی آپ کے آگے بڑا ہو سکتا ہے. داؤد تب چھوٹا تھا, اس کا دشمن بڑا تھا, اور وہ واقعی ہی بڑا تھا. ایون دو کہ ساؤل اس سے نہیں لڑنے جا رہا تھا, وہ افواج جو ہیں وہ لڑنے نہیں جا رہی تھی, لیکن ایمان جو ہے وہ اس سے لڑا. اس کے ایمان نے جو اس نے خدا پر رکھا, اس نے بڑے دشمن کو بھی گرا دیا. لیکن یہاں پر اب جو خوف ہے, اب داؤد بڑا ہو گیا. جب وہ چھوٹا تھا تو ایمان بڑا تھا, اب داؤد بڑا ہو گیا تو اس کا ایمان چھوٹا ہو گیا. کئی مرتبہ ہم جب چھوٹے چیزوں میں ہوتے ہیں, خشک روٹی پانی میں بھگو کے کھاتے ہیں تو ہمارا ایمان بڑا ہوتا ہے. جب ہم کوفتے کے ساتھ قورمے اور قورمے کے ساتھ اچار اور دہی میں پودینہ چٹنی بنا کر لذیذ چٹپٹیاں کھانے کھاتے ہیں اور ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیتے ہیں, اس کے بعد ہمارا ایمان بھی, اس پہ چربی آ جاتی ہے, فیٹ آ جاتا ہے, اور then we are slow, we are down. یہاں پر داؤد کا ایمان جو ہے وہ بڑا ہے اگرچہ وہ چھوٹا ہے. سو ایمان عمر نہیں دیکھتا, ایمان پیشن اور وفاداری کو دیکھتا ہے. اس لیے اپنے بچوں میں ایمان کو بلڈ کریں. ایک شخص بھی اگر آپ کے گھر میں ایماندار ہے تو وہ پوری فیملی کو بچانے کا باعث بن سکتا ہے. ہول فیملی کین سیو. اگر آپ کی بیوی ایماندار ہے تو وہ آپ اپنے شوہر کو بچا سکتی ہے. اگر شوہر ایماندار ہے تو اس کا ایمان اس کی بیوی کو بچا سکتا ہے. اس لیے فیتھ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ. تو داؤد چھوٹا تھا, ایمان بڑا تھا. اسے جنگل میں کوئی خاص روٹی نہیں ملتی تھی. اگر ہم پرانے دور میں جائیں تو جو پیلیوں میں کام کرتے تھے وہ ایک پیاز اور اچار کی ایک پھانگ جو ہے وہ لے کے چلے جاتے تھے. شاید داؤد کے پاس بھی بہت سادہ سا کھانا ہوگا, اور بلکہ اس کی ڈیوٹی تھی کہ وہ کھانا گھر سے لیتا اور اپنے بھائیوں کو جا کے دیتا تھا. He was so active and running boy. وہ بھاگتا دوڑتا اچھلتا کودتا رہتا تھا, اور اس نے بھیڑیوں اور دشمنوں کو کچلا تھا کیونکہ اس کا ایمان بڑا تھا. اور اسی بات کو وہ بار بار دہراتا تھا کہ میں نے جیسے جانوروں کو مارا ہے, ان خطرناک کو جن میں کوئی تمیز نہیں ہے, تو میرا خدا جو ہے میرے دشمن کے آگے بھی مجھے استعمال کر سکتا ہے. اس کی اچھی پریکٹس تھی. لیکن یہاں پر اس کے دل میں کیا بیٹھ گیا؟ خوف بیٹھ گیا. اور جب کسی ایماندار کے اندر خوف پیدا ہو جائے, ایک نبی کے اندر خوف پیدا ہو جائے, ایک اس شخص کے اندر خوف پیدا ہو جائے جس پر آپ ڈیپینڈ کرتے ہو, جس کی زندگی کی آپ مثال دیتے ہو, جس کے کلام کو آپ پڑھتے ہو, جس کے ایمان کی آپ مثال دیتے ہو, تو پھر آپ کی زندگی جو ہے وہ ایک ایسے کٹھن سفر میں داخل ہو جاتی ہے کہ آپ کی امید جو ہے وہ ختم ہونے کے در پر ہوتی ہے. سو داؤد واز ان دس سچویشن. ڈیوڈ اس پریشانی میں مبتلا ہو گیا ہے, اور اگرچہ وہ بچپن سے بہادر رہا ہے اور خدا پر انصار کرتا رہا ہے, اس کی ڈیپینڈنگ خدا پر تھی. بار بار خدا پر ڈیپینڈ کریں, بار بار خدا پر ڈیپینڈ کریں. اپنی چھوٹی چھوٹی دردوں کے لیے بھی خدا پر ڈیپینڈ کریں, اپنے مسئلے مسائل کے لیے بھی خدا پر ڈیپینڈ کریں. اگر آپ آٹا گوندھ رہے ہیں تو اس پر بھی دعا کریں, خدا پر ڈیپینڈ کریں. پانی ڈال رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی دعا کریں, خدا پر ڈیپینڈ کریں. اپنی زندگی کا طریقہ کار سٹائل یہ اپنا لیں کہ خدا پر ڈیپینڈ کریں. یہ آپ کی عادت ہو جائے, یہ آپ کی زندگی کا روز مرہ کا سفر ہو جائے. آپ خدا پر ڈیپینڈ کریں, خدا پر ڈیپینڈ کریں. خدا کرے گا. خدا کی قدرت کا متبادل کوئی چیز نہیں ہے. خدا کی برکت کا متبادل کوئی چیز نہیں ہے. دولت اس کا متبادل نہیں ہے, نوکری اس کا متبادل نہیں ہے, دوائیاں اس کا متبادل نہیں ہے, ڈاکٹر اس کا متبادل نہیں ہے, بلڈنگیں اس کا متبادل نہیں ہے, شہرت اس کا متبادل نہیں ہے. جو کچھ خدا ہے اس کا متبادل دنیا میں کچھ نہیں ملتا ہے. خدا کا متبادل کوئی نہیں ہے.
دعا کا متبادل کوئی نہیں ہے. کوئی آپ کو کہ دعا چھڈ اج آرام کر لا, تو آرام دعا کا متبادل نہیں ہے. کوئی آپ کو بولے چل چھڈ اج دیہاڑی لا لا, تو دیہاڑی خدا دا متبادل نہیں ہے. کوئی آپ کو بولے چل چھوڑ, ہم بڑے سرجن کے پاس جاتے ہیں, تو وہ بڑا سرجن خدا کا متبادل نہیں ہے. کوئی بولے چل چھوڑ ہم امریکہ چلے جاتے ہیں, وہاں ہم بچ جائیں گے, تو امریکہ بھی خدا کا متبادل نہیں ہے. دنیا میں کوئی پہاڑ, کوئی غار, کوئی سمندر, کوئی ملک, کوئی بھی سپر پاور خدا کا متبادل نہیں ہے. یہوہ خدا جیسا کوئی نہیں ہے. ہی از آلمائٹی. اس لیے جب آپ خدا کو سرو کریں, اپنے پورے کانفیڈنس سے کریں کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں. ہدیوں پر پچھتائیں نہیں, لے نہیں میں خدا نو دے دیتا ہے بیل پڑ دینا سی اگر ہوں, اس پر پچھتائیں نہیں. میں نے ایسے ایسے ایماندار دیکھے ہیں جو آپ کو کلام بھی سنائیں گے, گیت بھی گائیں گے, اور وہ ہدیہ نہیں دیتے, چندہ نہیں دیتے, کیونکہ وہ بھی سمجھتے ہیں کہ شاید اس کا متبادل جو ہے ہمارے حالات بہتر ہو جائیں گے. دے کین ناٹ ٹرسٹ. وہ خدا پر بھروسہ نہیں کرتے, ڈیپینڈ نہیں کرتے, انحصار نہیں کرنا چاہتے. سو وی مسٹ نیڈ ٹو لرن کہ ہمیں خدا پر انحصار کرنا ہے, ڈیپینڈ کرنا ہے. خدا کے متبادل کوئی چیز نہیں ہے. سو داؤد کی انڈرسٹینڈنگ کیا تھی؟ خدا کے متبادل کوئی چیز نہیں ہے. اس لیے یسوع نے کہا بچوں کی مانند ہو آسمان کی بادشاہت میں. جب کوئی بہت جلدی کسی پہ ٹرسٹ کر لے تو کہنے اے بچہ ہے نا بڑا بھولا ہے, چھیتی گلنا چاہ گیا. وی سے اٹ. کل پرسوں ہم ایک عبادت میں تھے, اور 25 مئی کو YMCA میں عبادت ہے, تو یوگنڈا سے ایک پروفٹ آ رہے ہیں. ہمارا چرچ جو ہے وہ اس کو لیڈ کر رہا ہے. تو اس پروفٹ کی وہ اسکرین پر SMD پر ویڈیوز دکھا رہے تھے, تو وہ میریکل دکھا رہے تھے, کیسے ایک فالج تھا عورت کو, اس نے دعا کی, اس کا ہاتھ چلنا شروع ہو گیا. دیگر لوگوں پہ دعا کی, اس نے جو نبوتیں کی وہ پوری. تو جو یوگنڈا کے لوگ تھے, جب وہ نبوت کرتا, ایک بہن جو ہے وہ انویلپ میں, لفافے میں کاغذ کے کوئی چیزیں لائی, تو اس نے اسے ٹچ کیا, تو اس نے بتایا اس نبی نے کہ تو یہ اس کاغذ میں ڈال کے لائی ہے, تیری زندگی میں یہ ہے یہ ہے. تو جب یوگنڈا کے لوگوں کو پتہ چلتا تو وہ اپنی سیٹوں سے اچھلتے, چھلانگے لگاتے, تالیاں بجاتے, خوش ہوتے. تو ہمارے پاکستانی بڑے بڑے خادم جو ہے نا, اسے دیکھ کے تو خاموشی سے دیکھ رہے تھے یہ کیا ہو رہا ہے. تو میں حیران ہو رہا تھا, ایٹ لیسٹ ہمیں خدا کے جلال کے لیے تالیاں بجانی چاہیے کہ یہ خدا کا. آمین. یہ کسی انسان کے لیے نہیں ہے, یہ خدا کے لیے. کون کر رہا ہے یہ؟ خدا کر رہا ہے. تو کئی مرتبہ ہم صرف چیزوں کو واچ کرتے رہتے ہیں, اس کو اپنا جو ہے اپنے آپ کو متاثر نہیں ہونے دیتے ہیں. تو میں نے کہا اگر یہاں پہ بچے ہوتے تو کتنا خوش ہوتا. تو سنیں, جو بچپن سے گرو ہوتے ہیں نا خدا میں, وہ بڑے مضبوط ہوتے ہیں, ان کا ایمان بڑا مضبوط ہوتا ہے. اس لیے سنڈے اسکول کو کبھی اگنور نہ کریں. ریئلی چلڈرن منسٹری کو کبھی اگنور نہ کریں. یہ جیسے جیسے بڑے ہوتے ہیں ان کا گوشت جو ہے وہ پرانا ہو جاتا ہے, بیچ میں شوگر شکر آ جاتی ہے, بلڈ پریشر آ جاتا ہے, اتنا ڈھیٹ اور ضدی گوشت ہو جاتا ہے, یہ تو گلتا نہیں ہے, پرانا ہو جاتا ہے. آپ کبھی پرانی مرغے کا گوشت یا کسی جانور کا لا کے پکاؤ, وہ جلدی پکے گا نہیں, گلنا مشکل ہو جاتا ہے. اس طرح پرانے لوگ جو ہیں ان کا ماننا, انہیں پرجوش کرنا مشکل ہو جاتا ہے. وہ بڑے اتھینٹک ہوتے ہیں, اسی کی میں پلیے فلاں چیز نو کی میں پلیے فلاں چیز نو کی میں پلیے. لیکن داؤد جو ہے اس کا انصار صرف خدا. میں ایک مرتبہ قصور میں تھا لاہور میں, تو میں نے بھی نئی منسٹری شروع کی تھی, اور آپ کو پتہ ہے ابھی تو بڑا فیمس ہو گیا ہے وہ سلین ہونا, گرنا اٹھانا یہ لوگوں کا. تو وہ بڑا نیا تھا. تو گاؤں میں ہم گئے, تو اس چرچ میں تقریباً 400-500 لوگ ہوں گے, کچھ اندر بیٹھے تھے, کچھ ان کے صحن میں تھے.
तो वी वर सो एक्साइटेड. जब मैं दुआ करता कोई स्लेन होता तो वो तालियां बजाते, उनका मतलब था कि खुदा ने छू लिया, ये बहुत बड़ी कुव्वत है. तो मैं ये तसव्वुर रखता था कि अभी कोई भी गिरता है तो ये बड़ा खुश होंगे, इनका ईमान जो है वो बूस्ट हो जाता है फौरी तौर पर. तो जैसे जैसे वो किसी को पकड़ के लाते मैं फिर दुआ करता, वो गिरता, वो खड़ा हो जाता, वो खुश होते, और ऐसा चल रहा था. इसी दुरानिया में वो एक शख्स को पकड़ के लाए, तो मैंने सोचा कि ये पीछे कहीं पाकरू की आग से गिर गया होगा, ये दो शख्स उठा के ला रहे हैं. मैंने बड़े कॉन्फिडेंस से उन्हें कहा, मैं कहा तुसी आप भी छोड़ें, आप भी छोड़ो, छड़ो तुसी भी छड़ो, इन्हें छड़ दो, चल यीशु के नाम से चल. मैंने तो ऐसी लेन होया उन्हें तुर पे, उन्होंने तालियां बजाइयां. माइक फड़िया तो दसिया 4 साल तो फालज दसी, इन्हू मंजी ते लैके आया, तुर गया. मैंने कहा शुक्र करो आपने मुझे बताया नहीं, वरना मैंने रुकावट बन जाना था, इसने चलना नहीं था. Really? कई मरतबा जब हमें मुश्किल का पता होता है हम खुदा को काम नहीं करने देते, लेकिन जब हम खुदा को काम करने देते हैं तो काम हो जाता है, क्योंकि हम खुदा पर इंसार करते हैं. आमीन. सो दाऊद की लाइफ क्या थी? ही वॉज लुकिंग एट गॉड. वो खुदा पर क्या कर रहा था? इंसार कर रहा था. वो डिपेंड कर रहा था कि खुदावंद ये कुदरत रखता है, खुदा ये करेगा, खुदा ये करेगा, खुदा ये करेगा, खुदा ये करेगा. लेकिन साउल की ज़िंदगी में खुदा की डिपेंडिंग ख़त्म हो गई थी. उसने एंड कर दिया था. उसने कहा नो, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, और उसकी लाइफ जो है वो बदल गई थी. अब दाऊद की ज़िंदगी पर भी ये असर हो गया साउल से, क्योंकि खौफ किसका है? साउल का. साउल की ज़िंदगी में खुदा का खौफ नहीं. अब दाऊद की ज़िंदगी में जो साउल का खौफ आया है, उसके अंदर भी खुदा के ऊपर जो डिपेंड करना है वो ख़त्म होता जा रहा है. अब पहला शमूएल 21 बाब हम 10 से 15 आयत की तिलावत को सुनेंगे. और दाऊद उठा और साउल के खौफ से उसी दिन भागा. सो किसके खौफ से? साउल के खौफ. अब वो भाग रहा है. वो जो दुश्मन को भगा रहा था अब खौफ से भाग रहा है. फिर और जात के बादशाह अखियस के पास चला गया, और अखियस के मुलाजमों ने उससे कहा, क्या यही उस मुल्क का बादशाह दाऊद नहीं? क्या इसी के बारे में नाचते वक्त गा गा कर उन्होंने आपस में नहीं कहा था कि साउल ने तो हजारों को पर दाऊद ने लाखों को अब मारा? लोग क्या कर रहे हैं? क्वेश्चन कर रहे हैं. ये वही नहीं है जिसके बारे में गाया गया था. अब दाऊद जो है पागलपन का मुजाहरा कर रहा है, अपने मुंह से राले निकाल रहा है, उसकी दाढ़ी पर थूकें गिर रही हैं, राले गिर रही हैं, वो लकीरें मार रहा है ज़मीन पर. ही इज शोइंग दैट कि मैं अपनी सेंसेस में नहीं हूँ. और वो तलवार जो उसने ईमान से, जूलियत से गिराई थी, वो कह रहा वो तलवार मुझे दे दो. वो तलवार जिस पर जूलियत डिपेंड करता था और खुदा के जोर के सामने वो तलवार कुछ नहीं कर सकी. अब दाऊद उस तलवार के नीचे आना चाहता है. वो चाहता है वो तलवार मुझे मिल जाए, और अब ये वो तलवार लेना चाह रहा है. जी. दाऊद ने ये बातें अपने दिल में रखी और जात के बादशाह अखियस से निहायत डरा. सो वो उनके आगे दूसरी चाल चला और उनके हाथ पड़कर अपने को दीवाना सा बना लिया और फाटक के कवाड़ों पर लकीरें खींचने और अपने थूक को अपनी दाढ़ी पर बहाने लगा. तब अखियस ने अपने नौकरों से कहा, लो ये आदमी तो सड़ी है, तुम उसे मेरे पास क्यों लाए? क्या मुझे सड़ियों की ज़रूरत है जो तुम उसको मेरे पास लाए हो कि मेरे सामने सड़ीपन करे? क्या ऐसा आदमी मेरे घर में आने पाएगा? सुनाओ 23वें बाब में जाएं और पहली आयत से कैसे जो है यूनतन अब उसको स्ट्रेंथ दे रहा है. और उन्होंने दाऊद को खबर दी कि देखो फलस्ती किलिया से लड़े आ रहे हैं और कल्याणों को लूट रहे हैं. तब दाऊद ने खुदावंद से पूछा कि क्या मैं जाऊं और उन फलस्तियों को मारूं? खुदावंद ने दाऊद को फरमाया, जा फलस्तियों को मार और कलियां को बचा. और दाऊद के लोगों ने उससे कहा कि देख, हम तो यहीं यहूदा में डरते हैं, बस हम कलियां को जाकर फलस्ती लश्करों का सामना करें तो कितना ज़्यादा डर लगेगा. तब दाऊद ने खुदावंद से फिर सवाल किया,
खुदावन ने जवाब दिया कि उठ कलियां को जा, क्योंकि मैं फलिस्तियों को तेरे हाथ में कर दूंगा। सो दाऊद और उसके लोग कलियां को गए और फलिस्तियों से लड़े और उनकी मवाशी ले आए और उनको बड़ी खून रेजी के साथ कत्ल किया। यूं दाऊद ने कलियों को बचाया। आमीन। सो दाऊद की लाइफ जो है वो रिस्टोर हुई। कैसे रिस्टोर हुई कि यूनतन ने अपनी वफादारी के ज़रिए उसे अपने बाप के प्लान को बताया और उसकी लाइफ जो है वो महफूज हो गई और उसने कहा कि तू जो है नहीं मरेगा और मैं तुझे सेव करूँगा। दिस इज़ द प्लान। जब हम वफादार होते हैं तो खुदा हमें अपने मंसूबों के ज़रिए जो है वो इस्तेमाल करता है, अपने मंसूबों के लिए इस्तेमाल करता है। तो याद रखें, खुदा के साथ वफादारी बाकी तमाम रिश्तों को हमारी ज़िंदगी में दुरुस्त जगह पर ले आती है। तमाम रिलेशन जो है वो दुरुस्त हो सकते हैं अगर हम खुदा के साथ वफादार हैं। अगर हम खुदा के साथ बेवफा रहेंगे तो हमारी ज़िंदगी में गैर जानबदार जो है वो रिश्ते पैदा होंगे जो खुदा की तरफ से नहीं है। आमीन। सो आइए हम अपनी ज़िंदगियों को खुदा के ताबिया करें और उसकी वफादारी में ज़िंदगी को बसर करें। आइए हम मिलकर दुआ करेंगे भाई आसिम के साथ और खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे उसकी कुदरत के लिए। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.